हंसी खुशी बातें करके जा रही थी, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि थाने के अंदर ऐसा क्या हुआ? आप कहते हैं 1.5 घंटे की फुटेज मौजूद है, उसमें मार कुटाई है। अच्छा नहीं, उस पे तशद्दुद की कोई ऐसी मार कुटाई की फुटेज नहीं है। फिर ये वाला तासुर या ये वाली तौजी कि वो आसाबी तौर पे सवार हो जाता है, जी वो सवार हो गया हो। इसमें दो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ जो आपके सवाल का जवाब है ना, कि एक तंदुरुस्त बंदा जो है और रिकॉर्ड याफ्ता भी हो, पुलिस के सामने बैठा हो तो उसको, जैसे मैं कहा, हैव नो टेंशन, उनको भी कोई टेंशन नहीं होती। जो शरीफ आदमी आप जैसा पकड़ा जाता है उसको थोड़ा सा होता है कि यार ये, लेकिन सफार जब होती वो थोड़ा सा होता है कि नहीं यार कुछ नहीं होता। अब ये थाने में अंदर घूम रही हैं, फिर रही हैं, वो भी फुटेज है। मुंशी के कमरे में बैठी हैं, फिर ये तौजी वो ये भी डर गई, अल्लाह आपका बड़ा, कोई ऐसी बात नहीं जो वो कह रहे हैं। यही असल हकायक सामने लाने के लिए पुलिस ने इंक्वायरी बिठा दी है, जिसमें ये पता चलेगा कब गिरफ्तार हुई, कितने बजे तक थाने में रही, सीसीटीवी में क्या आ रहा है, मौके पे अफसरान कौन थे, डील कौन कर रहा था, एसएचओ किधर था, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन किधर था। ये तमाम चीजें जो अफसराने बाला को लगाया गया है तफ्तीश के लिए। अब चूंकि पोस्टमार्टम इनका हो गया, पोस्टमार्टम में जो आई है रिपोर्ट आज की फ्रेश, कि एक तो तशद्दुद इन पे नहीं हुआ, वो साबित नहीं हुआ, कोई चोट नहीं है, कोई चोट का निशान साबित नहीं हुआ, ठीक है। दूसरी बात, सिर्फ जो इंजेक्शन लगे हुए थे उनके निशानात हैं, या जो वो नशा करती थी। नशा किसके साथ? ये चर्स होगी, ये इस तरह की छोटे मोटे जो इंजेक्शन लगा लिया नशे का, वो है ये इनमें। बड़ा कह देना कोई नशा वो चीज़ नहीं है कि फीम है या हीरोइन, नहीं, ये छोटा मोटा नशा वो साबित हुआ है इंजेक्शन का, और ये सिगरेट में जो चर्स या कोई गर्द। अच्छा, इसमें एक और बात, घर वाले तदफीन तक, ये बड़ा नोट कीजिएगा पॉइंट, घर वाले तदफीन तक इल्ज़ाम पुलिस वालों पे यही लगा रहे हैं कि ये दोनों जो ख़वातीन हैं ये तशद्दुद की वजह से हलाक हुई हैं। यहाँ तक कि जब उनका पोस्टमार्टम हो जाता है उसके बाद पुलिस का डाला, और वहाँ की पाक पत्थर की पुलिस किसी को आगे नहीं जाने देती। आप खुद ज़बरदस्ती उनसे डेड बॉडियाँ लेके वहाँ पे उनकी तदफीन करवाई जाती है। ये भी अहले खाना, उनके वर्सा जो हैं वो सरापा एहतजाज हैं। पुलिस को खौफ था, बॉडीज अहले खाना को नहीं दी गई, नहीं ना दी गई, पुलिस की मौजूदगी में उनके साथ तदफीन उनको करवाई गई। क्यों? उसकी वजह से कि एहतजाज ना करें, पूरा इलाका ना इकट्ठा हो जाए, तो पुलिस अपनी मौजूदगी में जिसने उनको देखना था। ये तो पुलिस अपने ऊपर एक क्राइम ले रही है। बिल्कुल जाहिर सी बात है। देखें, आप पहले ये कहें, यानी इसमें कितने लूप होल्स दिखाई देते हैं। मैं ये नहीं कहता, हो सकता है जेन्युइन पुलिस कह रही है, हो सकता है 100% जेन्युइन वही बात हो जो उसके अहले खाना कह रहे हैं। एग्जैक्टली। मैं ना कोई जज हूं ना कोई इन्वेस्टिगेटर। एक आम पर्सन, आप उसे ये बताएं कि भाईजान ये इंजेक्शन लगाता है, वो पर्सन, यानी सर हमें भी फील्ड के अंदर इतना अरसा हुआ, हमने भी ये पुलों के नीचे बैठे हुए लोग देखे हैं जो इंजेक्शन लगाते हैं, देखे हैं। बिल्कुल। तो हमने वो लोग देखे, हमने उनकी सेहत देखी हुई। ऐसे ही मैंने सर खुद तो कोई इंजेक्शन नहीं लगाया कि मुझे पता हो कि उनकी पता सेहत चल से जाता अंदाजा है कि लगाया। यानी हमें बताने वाले, आप जैसे दोस्त अहबाब जो हैं वो बताने वाले ये बताते हैं कि इंजेक्शन ये जो सस्ता नशा उसकी आखिरी हदों में से एक होता है। एग्जैक्टली ऐसा ही है कि जब आपके ऊपर कोई चीज़ ना असर कर रही हो, आपने हेरोइन भी आजमा ली हो, आपने आइस भी आजमा ली हो, आपने दीगर सारी चीज़ें आजमा ली हो, और जब उसका नशा आप पे असर ना कर रहा हो, तो फिर ये होता है कि आप नफ्स के अंदर इंजेक्शन लगाते हैं ताकि आपको कहीं ना कहीं जाके वो बस दे। हाँ जी। तो इस वजह से हमने उन लोगों की जो सेहतें हैं वो देखी हुई। अब उस एतबार से अगर आप मुझे ये कहें, सर मैं कोई एग्जामिनर नहीं हूं, हाँ, जाहिर आप मुझे ये कहें कि यार वो इंजेक्शन लगाती थी, तो सबसे पहले मैं उनकी सेहत देखूंगा, और फिर मैं सोचूंगा अच्छा इंजेक्शन यार ये मिलती नहीं बात। फिर आप कहें कि नशा किया होता है तो पानी ज्यादा पिया जाता है, तो वो किस नशे के साथ ज्यादा पानी पिया जाता है, ये किसके बात नहीं, ये फिर एक और चीज मैं देखूंगा।
صحافت کرتے ہوئے سر ہمیں بھی مختلف کیسز پڑھتے ہوئے اتنی دیر ہوگی. پھر اگر آپ یہ کہیں کہ وہ اعصابی طور پہ دماغ پہ لے گئیں اور دونوں کی موت ہو گئی, میں یہ دیکھوں کہ گھر سے نکلتے وقت ان کے حالات کیا تھے, ایسی پولیس کے اسٹیشن کی راہداریوں کے اندر ان کے حالات کیا تھے, اور جب وہ بیٹھی ہوئی تھی تب ان کی کنڈیشن کیا تھی, تو یہ اعصابی طور پہ کیسے ہو گئی. پھر جب آپ یہ کہیں کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تشدد جو ہے وہ ثابت نہیں ہوا, لیکن لاشیں بھی اہل خانہ کو نہیں دی گئیں, اپنی موجودگی میں ان کی تدفین کر دی گئی ہے, تو پھر یہ تو اتنا بڑا پینڈورا باکس ہے کہ جس کے اندر بے شمار سوالات ہیں. 100% پولیس اہلکار درست ہو سکتے ہیں, لیکن میں ایک عام شہری کے ناطے سے 100% انہیں غلط جو ہے وہ ثابت کروں گا. اہل خانہ 100% صحیح ثابت ہو سکتے ہیں, تو میں پولیس والوں کی طرف سے انہیں 100% غلط ثابت کروں گا. بات یہ ہے کہ حقائق کھول کے کتنے رکھے گئے اور ان پہ پردہ پوشی کتنی. کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ اکثر اوقات یہ پولیس اہلکار بھی, کیونکہ ہمارا ان کے ساتھ بہت زیادہ ناتا ہوتا ہے, اکثر اوقات بات چیت پہ یا مختلف معاملات پہ ہمیں بھی اپنے سورسز گھمانے ہوتے ہیں, تو ہمیں یہ ہوتا ہے کہ وہ اکثر اوقات کچھ چیزوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. یہ نکلے گی تو اس پہ سوالات ہوں گے, سوالات اٹھیں گے بھی, سوالات ہوں گے بھی, اور پھر بہت سارے لوگ آ جائیں گے. حالانکہ یہ ایسا معاملہ نہیں, وہ اس وجہ سے نہیں ڈالا گیا ہوتا کہ پورے کے پورے کیس سے چشم پوشی کرنی ہو, لیکن کبھی کبھی وہ پردہ پوشی پورے کے پورے کیس کے اوپر سوال اٹھا دیتے ہیں. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. تو آپ اگری کرتے ہیں اس بات سے کہ یہ جو سوالات ہیں یا ان کے خاندان کی طرف سے اٹھائے جا رہے ہیں, یہ کس حد تک جینوئن؟ اچھا, جب ان کے ورثہ ادھر بھی جب آئے, ہماری وہاں بھی ان کے ساتھ بات ہوئی ہے, ٹاؤن شپ جو, اور جب وہ ڈیڈ ہاؤس آئے تب بھی ہماری بات ہوئی, اور انہوں نے 2 باتیں پکڑی ہوئی تھی. ایک, ہماری بیٹیوں کی ہلاکت کیسے ہوئی, اور دوسری انہوں نے بات یہ پکڑی ہوئی تھی کہ ان کی موت کیسے واقع ہوئی, یعنی کہ تشدد کیسے ہوا. اب چونکہ پولیس کہہ رہی تشدد نہیں ہوا, گھر والے الزام لگاتے جا رہے ہیں کہ اس پہ تشدد ہوا. اب آ گئی آپ کی ڈیڈ باڈی والی. جب ادھر سے ڈیڈ باڈی وہاں گئی ہے, 7 پولیس گئی ہے. جب وہاں پہ پاک پتھر میں ان کی تدفین کی تھی, وہاں پہلے سے ہی پولیس موجود تھی, اور ان کی موجودگی میں گھر والوں نے کیا الزام لگایا کہ پولیس کی موجودگی میں ہم سے ڈیڈ باڈیاں لی گئیں اور کہا کہ آپ ابھی ان کی تدفین کریں. اب جب ہم نے پولیس سے نہیں, اس میں اہل خانہ تو انوالو ہے نا سر؟ بالکل ساتھ تھے نا, ساتھ ایمبولینس میں بیٹھ کے آئے. ڈیڈ باڈیز تو دیکھی ہوں گی نا؟ بالکل دیکھی, ساتھ بیٹھ کے آئے نا ایمبولینس میں. جو اگلی بات ہے میں وہ بتانے لگا کہ ان ایمبولینس میں وہ بیٹھ کے سارے آئے, لیکن پولیس کو خوف یہ تھا کہ کہیں یہ ڈیڈ باڈی نکال کے تو احتجاج کرنا سڑک کے اوپر شروع نہ کر دیں, جس کی وجہ سے زبردستی اور جلدی ان کی تدفین کروائی گی. یہ اہل خانہ کا الزام ہے. چلے, اس میں ایک چیز تو ہے کہ ڈیڈ باڈیز کی عینی شاہد, ہاں, یا اس کو ایگزامن, غسل تو دیا گیا ہوگا نا؟ بالکل جی دیا گیا, کیوں نہیں. ہاں, گھر والوں نے, اور پاس پولیس کی 4 دیکھے نا, چلے چاروں طرف پولیس ہی پولیس ہو. سر نہیں, وہ جو آپ کی شروع کی بات تھی نا, اس میں تاثر یہ تھا کہ شاید ڈیڈ باڈیز ان کے حوالے ہی نہیں کی گئی, خود لے کے گئے اور تدفین کر دی. ساری پولیس ارد گرد تھی, سنیں, موجود تھی, لیکن ہوتا ہے نا کہ ہم نے 6 بجے تدفین کرنی ہے, اگلے دن کرنی ہے, تو کوئی نہیں ہوتا, کہتے نہیں آج ہی کرنی اور اسی ٹائم پہ کرنی ہے.